बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, अमरीका और जो ईरान है उसके दरमियान एक बार फिर इजराइल वो कांटा बन गया है कि जैसा लगता है कि जो चीज़ आज होनी थी वो एक बार फिर डिले होते हुए नजर आ रही है। पाकिस्तान की काविशें बेतहाशा और बड़े महीनों से चल रही हैं और ये काविशें सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए, आलमी अमन के लिए और आलमी मईशत के लिए एक कलीदी किरदार अदा कर सकती हैं। और अब इंचेस अवे फ्रॉम द पीस, जिस तरीके से शहबाज शरीफ साहब ने, अब्बास इराक्ची ने, डोनाल्ड ट्रंप ने, तमाम ने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट के अंदर बड़ा वाज़ेह तौर पर कह दिया कि अब ये मामला बिल्कुल करीब है। लेकिन जैसे ही कोई चीज़ करीब आती है, इजराइल प्लेज द रोल ऑफ एन स्पॉयलर। अभी भी बैरूत के ऊपर अटैक करके इजराइल ने ना सिर्फ अमेरिका को बल्कि बाकी पूरी दुनिया के अंदर भी ये बड़ा आयां कर दिया कि इजराइल को किसी तरीके से अमन नहीं चाहिए है। जब ये सवाल किया गया डोनाल्ड ट्रंप से कि क्या ईरान के सुप्रीम लीडर से बात हो गई है, क्या उनकी तरफ से गो अहेड आ गया है, तो का जरा पहले वो सुने, उसके बाद फिर आगे की दास्तान दें। Most importantly, we have a deal that Iran will never have a nuclear weapon. Has the Supreme Leader approved this deal, sir? I understand the answer is yes. The United States going to immediately lift the blockade? Yes, that's true. It's a very strong memorandum of understanding. That is a little conceptual, but it's something that's going to get done. And if it spoke with the leaders of UAE, Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait and others, and we're going to be talking to Turkey. President Erdogan is great. Pakistan was fantastic. The Prime Minister, I call him the General. He's a general. He's a great general. He's so great that he's actually a field marshal, a step above, and they're all very happy. The whole Middle East is happy, and that the strait will officially open as soon as we sign, which could be soon, very soon, maybe over the weekend. अब ये 12 तारीख की बात है, आज 14 तारीख है। आज के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि संडे को साइन हो जाएगा सारा मामला, लेकिन संडे को साइन होने के मामले पे एक टेलीग्राम का चैनल है जो IRGC का है, उसके अंदर उन्होंने भी कहा कि डोनाल्ड ट्रंप की बर्थडे के ऊपर तो हम ये काम नहीं करने वाले हैं, वी नॉट गोना गिव हिम दैट एज। लेकिन साथ ही इजराइल ने भी बैरूत पर हमले कर दिए, लेबनान में हमले कर दिए। लेबनान, रिमेंबर, वो पार्ट था उस सीज फायर का, जो सीज फायर बेसिकली जिसकी वजह से जो पाकिस्तान ने ब्रोकर किया था और उसकी वजह से अब ये मामला यहाँ तक पहुँचा है। इंतहाई शदीद सख्त अल्फाज के अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने उस हमले की जो है मजम्मत की है। वो कहते हैं, दिस मॉर्निंग्स अटैक ऑन Beirut should not have happened, particularly on a special day when we are so close to a peace deal with Iran. Israel has the right to defend itself against threats, but the attack it was responding to was very small, meaningless, nobody was hurt, injured or killed, and should not disrupt this important process. We're very close to a deal that will bring peace to the region, including to Lebanon, and all sides should stand down. Not just that, there should be no more attacks by Israel anywhere in Lebanon, but there should also be no more attacks by any other party, including Hezbollah, against Israel. This could be at the beginning of a long and beautiful peace. Let's not blow it. Thank you for your attention to this matter. President Donald J. Trump. अच्छा, फिर एक और खबर आई है, उसके अंदर एक्सियोस की खबर है। और पता है एक्सियोस से सारे के सारे टाइम के अंदर एक बड़ा एक्टिव पार्ट प्ले करता रहा है। एक्सियोस की खबर के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को अच्छा खासा बड़े शदीद अल्फाज में ब्लास्ट किया है, जो अल्फाज मैं टीवी के ऊपर नहीं बोल सकती हूँ, नाजेबा हो जाएंगे। तो उन्होंने ये बात कही है कि जी ईरान डील को एंड करने के मामले के ऊपर नेतन्याहू में इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो जज कर सके, जहनी तौर पर इतनी सलाहियत ही नहीं है कि वो जज कर सके कि करना क्या है। अब शिक्के क्या है? अमेरिका और ईरान की डील के हवाले से कुछ चीज़ें तय हुई हैं और कुछ चीज़ें बाद के लिए छोड़ी गई हैं। जो बाद के लिए छोड़ी गई हैं उसको भी देखते हैं, लेकिन शिक्के ये है कि गैर की खबर रसां एजेंसी रॉयटर्स ने एक न्यूज़ जो है वो लगाई है और सीनियर ईरानी ओहदेदार को सोर्स बनाते हुए ये कहा है कि जी मुजव्वज़ा मुआहिदे के तहत ईरान इस बात पर मुत्तफ़िक हुआ है कि वो ना तो जौहरी हथियार तैयार करेगा और ना ही हासिल करेगा। इसी ओहदेदार को सोर्स बनाते हुए कहा है कि अमेरिका ने इस बात से इत्तफाक किया है कि ईरान अपने इंतहाई अफजूदा यूरेनियम के ज़खायर को मुल्क के अंदर ही कम दर्जे पर लाएगा, जो कि डोनाल्ड ट्रंप के बात से बड़ा एविडेंट भी हो गया था। जबकि इसका तरीक़ाकार जो है वो आइंदा 60 दिनों के अंदर बातचीत के ज़रिए, डिस्कशंस के ज़रिए मज़ीद तय किया जाएगा। इसी ओहदेदार ने यह बताया कि जी मुआहिदे के तहत अमेरिका ईरानी तेल पर आयद पाबंदियों को एक मखसूस मुद्दत के लिए नरम करेगा और इसके नतीजे में ईरान को तेल की फ़रोख्त करने और इसकी आमदनी हासिल हो जाएगी
اور یہ اجازت ملنے کی وجہ سے ایران کے جو لاسز ہیں وہ بھی کٹ شارٹ ہو جائیں گے. معاہدہ حتمی معاہدہ جب ہوگا اس ٹائم تک امریکہ اور ایران پر نئی اقتصادی جو امریکہ کی طرف سے سینکشنز لگتی ہیں ایران پر وہ اقتصادی سینکشنز نہیں لگائی جائیں گی. رپورٹ کے مطابق ایران فوری طور پر آبنائے ہرمز کو تمام تجارتی جہازوں کے لیے کھول دے گا جبکہ امریکہ اپنی جو بحری ناکہ بندی ہے اسے بھی ختم کر دے گا. مجوزہ معاہدے کے تحت امریکہ ایران کے $25 ارب کے منجمد اثاثے بھی جاری کرے گا جن میں براہ راست نقد ادائیگیاں، علاقائی ممالک سے تعاون اور مالتی کریڈٹ جو ڈیفرنٹ ہیں ذرائع وہ ان کو بھی فنڈز کی فراہمی اس کی طرف سے شامل ہوگی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ہفتے کے روز سوشل میڈیا پر ایک بیان میں کہا ہے کہ جی ایران کے ساتھ ایک معاہدہ اتوار کو دستخط کے لیے طے پایا ہے. اس معاہدے کے بعد آبنائے ہرمز کو فوری طور پر کھول دیا جائے گا. اینڈ سو آن سو فورتھ. اب ہوا وہی بات، اسرائیل اور ایران کے بیچ میں جو تناؤ ہے اس تناؤ کو امریکہ بھی انڈرسٹینڈ کرتا ہے لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اسرائیل کو سپورٹ بھی کرتا آیا اور اب کی بار یہ سپورٹ تھوڑی کم ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے بیکاز نیتن یاہو از ٹیسٹنگ ڈونلڈ ٹرمپس پیشنس رائٹ ناؤ. لبنان کے دارالحکومت بیروت میں ڈائریکٹ حملہ کیا اسرائیل نے اور 2 افراد اس میں جاں بحق ہو گئے، 4 زخمی ہو گئے. اسرائیلی میڈیا کہتا ہے کہ جی اسرائیل کے 2 جنگی طیاروں نے بیروت کے جنوبی حصے کو 4 گائیڈڈ میزائلوں سے نشانہ بنایا. ایران کے خاتم النبیین سینٹرل کمانڈ کے کمانڈر اسدی کا کہنا ہے کہ بیروت میں اسرائیلی جرائم کا بدلہ لیے بغیر نہیں رہیں گے. لبنانی دارالحکومت بیروت پر اسرائیلی فوج کے حملے کا جواب ضرور دیا جائے گا. ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر قالیباف بھی اس میں شامل ہوئے اور اس کا کہ جی بیروت پر اسرائیلی حملے پر رد عمل میں یہ کہا کہ حملہ ایک بار پھر یہ ظاہر کرتا ہے کہ امریکہ یا تو اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کا عزم نہیں رکھتا یا پھر اس کی صلاحیت نہیں رکھتا. وہ کہتے ہیں کہ صہیونی حکومت کو کھلی چھوٹ دے کر امریکہ کوئی رعایت حاصل نہیں کر سکتا. نرمی اور سختی کی ملی جلی پالیسی کا جو اب ہے دور ختم ہو چکا ہے، گزر چکا ہے، اٹس پاسٹ. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لیبنان پر اسرائیلی حملے کے رد عمل میں کہتے ہوئے کہا کہ جی بیروت پر آج کا اسرائیلی حملہ نہیں ہونا چاہیے تھا، جو کہ تھوڑی دیر پہلے ان کی ٹروتھ سوشل پوسٹ میں نے آپ کو دکھائی تھی. صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ جی حملہ ایک ایسے خاص دن پر کیا گیا جب ایران سے تاریخی امن کا معاہدہ بہت قریب تھا، کوسوں قریب تھا، جو دوریاں تھیں وہ ختم ہو گئی تھیں. انہوں نے کہا کہ اسرائیل کی جانب سے اب لیبنان میں کہیں بھی کوئی بھی حملہ نہیں ہونا چاہیے ہے. کنسیڈر دس اے وارننگ اور کنسیڈر دس اے سجیشن. ایسے معاہدے کے بعد بہت قریب ہیں جو لیبنان سمیت خطے کے اندر پائیدار امن لے کر آئے گا. اب اس پوری ٹروتھ سوشل کی پوسٹ کے اندر لیبنان کا نام بالخصوص لینا ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے یہ ایک اشارہ ہے کیونکہ اب تک کے ٹائم میں جتنا بھی پیس کا معاملہ چل رہا تھا اس کے اندر فرسٹ لیبنان پہ جو اٹیک ہوا تھا اسرائیل نے کیا تھا اس ٹائم پہ بھی پاکستان نے کہا تھا کہ لیبنان اس سیز فائر کا پارٹ ہے اور ہم اس پہ سٹینڈ کیے تھے. اور اب ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی یہ بڑا واضح کر دیا ہے کہ لیبنان ول بی اے پارٹ آف دس میمورینڈم. اب اس کو کہا جائے گا اسلام آباد میمورینڈم. میرے پاس جو مہمانان موجود ہیں اس ٹاپک کو ڈسکس کرنے کے لیے میں ان کا تعارف کرواتی ہوں. ایمبیسڈر جاوید حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سابق سفیر ہیں ایران کے اور پاکستان کے حوالے سے بڑی ریپرزنٹیشن کی ہے انہوں نے، ایران کے اوپر ویسے ہی بڑی نظر رکھتے ہیں. تھینک یو ویری مچ ایمبیسڈر فار جوائننگ می ان دا پروگرام. کوموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. He's a defense analyst, has been very keenly observing this entire situation. Thank you very much چشتی صاحب for joining me in the program. Ambassador منیر اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سابق مستقل مندوب رہ چکے ہیں پاکستان کی یونائٹڈ نیشنز میں. Thank you very much منیر اکرم صاحب for joining me in the show. Ambassador منیر اکرم, let's start from you. اب تو ڈونلڈ ٹرمپ بھی ایسا لگتا ہے کہ he has understood کہ اسرائیل is a spoiler اور وہ بار بار اس پوائنٹ پہ جا کے جہاں ایران اور یو ایس اے کی ڈیل بالکل پوائنٹ 10 پر پہنچ چکی ہوتی ہے وہاں جا کر اٹیک کرتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر انہوں نے جو ایک کائنڈ آف تھریٹننگ طریقہ نیتن یاہو کو کہا ہے کہ ہی ہیز نو سینس، ہی ڈزنٹ ہیو دا کیپیسٹی ٹو انڈرسٹینڈ، وہ تھریٹ یا وہ وارننگ کام کر جائے گی اسرائیل کے لیے؟ جی یہ تو میرے خیال میں دیکھنا ہوگا. اب اگر ٹرمپ صاحب پورا جو امریکہ کا جو وزن ہے اگر پورا استعمال کریں تو کیسے نہیں رک سکتا ہے. پیسہ ہتھیار سب کچھ یہاں سے جاتا ہے. اگر یہاں سے ان کا اسرائیل کا یہ
سپورٹ ختم ہو جائے تو اس کی ٹانگ کٹ جائے گی. وہ اس پر نتنیاہو اپنی جو لابی ہے یہاں امریکہ میں اس کو بھی استعمال کر رہا ہے. یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کی کافی کرٹیسزم ٹرمپ صاحب کے خلاف ہے, تو وہ بھی ان کو دیکھنا ہوتا ہے, اسی لیے وہ پورا 100% نہیں جاتے ہیں اس کے پیچھے. پر میرے خیال میں ابھی جیسے آپ نے کہا ان کو ٹرمپ صاحب کو سمجھ آ رہی ہے کہ کون اس کو روکنا چاہتا ہے اور کس طرح سے یہ روکے گا. تو اب دیکھیں اب ایران کیا جواب دیتا ہے. اگر پھر حملے کرتا ہے اسرائیل پر, پھر اسرائیل کو چھٹی مل جائے گی کہ حملے واپس شروع کر دیں. تو بہت یعنی کہ ایک نازک وقت ہے یہ. رائٹ. ایمبیسڈر جاوید حسین صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ کوئی گارنٹی نہیں لے سکتا اسرائیل کہ اٹس لائک اے روگ ایلیمنٹ آف دا ورلڈ, کسی بھی ٹائم پر کہیں بھی حملہ کر دیتا ہے, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی بڑی اسٹرکٹ اسٹیٹمنٹ دی. ایمبیسڈر منیر اکرم ہیز رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ اگر جو مانیٹرلی اور ہتھیار پرووائڈ کرنے کو روک دیا جائے تب بھی اسرائیل کو رکنا ہی پڑے گا الٹیمیٹلی, لیکن سم ہاؤ دی ادر سبوٹاج کرنا اسرائیل پہ سارے پیس پروسیس کو ختم ہے اسرائیل کے اوپر. سو ایسی سچویشن کے اندر کیا یو ایس اے گارنٹی لے سکتا ہے اسرائیل کی, اور ایران تو پوری رسپانسبلٹی یو ایس اے پہ ڈال رہا ہے کہ دس از یور رسپانسبلٹی کہ آپ اپنے اس بغل بچے کو سنبھال کے رکھیں. جی ہاں, وہ اسرائیل اور نتنیاہو جو ہیں وہ اس وقت ایک دے آر پلینگ دا رول آف اے اسپوائلر. ان کی کوشش یہ ہے کہ ایران اور یو ایس کے درمیان کوئی پیس ڈیل نہ ہو, تاکہ جو اسرائیل کا ایک اسٹریٹجک گول ہے کہ ایران اور یو ایس کے حملے آپس میں جاری رہیں اور خطہ زیادہ ڈیسٹیبلائز ہو, تو اسی میں اسرائیل کے اپنے اور نتنیاہو کے جو اسٹریٹجک گولز ہیں ان کو حاصل کرنے میں زیادہ آسانی ہوگی. تو اسرائیل کی تو یہ کوشش جاری رہیں گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکن گورنمنٹ, امریکن پریزیڈنٹ اور ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ جیسے قالی باغ صاحب نے کہا ہے, ڈو دے ہیو دا ولنگنیس اینڈ دا ول اینڈ دا پاور ٹو ریسٹرین اور کنٹرول اسرائیل. تو میرے خیال میں پاور تو ان کے پاس ہے, کیونکہ اسرائیل جو ہے اپنی ملٹری صلاحیتوں کے لیے ایران پہ اور امریکہ کے اوپر بہت ڈیپینڈ کرتا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اپنی پوری جو ہے قوت کو اسرائیل پہ استعمال کرنے کے لیے تیار ہیں, اس لحاظ سے کہ اس کو اس قسم کی حملوں سے آئندہ باز رکھیں. میرا اپنا یہ خیال ہے, ذاتی اسسمنٹ ہے کہ انہوں نے اب جو لیٹسٹ خبر آئی ہے کہ انہوں نے نتنیاہو کو جو ایک وارننگ دی ہے وہ کارگر ثابت ہوگی, اور جو ایگرنیس نظر آ رہی ہے امریکہ کی طرف سے اس ایگریمنٹ کو سائن کرنے کی, ایم او یو کو سائن کرنے کی, تو وہ یعنی وہ پوری ہوگی. اب اس میں ہو سکتا ہے کچھ دن اور لگ جائیں یا کچھ ٹائم اور لگ جائے. اور ایک بہت بڑا یہ بھی سوال ہے کہ کیا یہ جو اسرائیل نے اٹیکس کیے ہیں اس کے جواب میں پھر ایران بھی کوئی اور جوابی کارروائی تو نہیں کرے گا. اگر ایران نے جوابی کارروائی نہ کی اور جو جس طرح سے ٹرمپ نے نتنیاہو کو وارننگ دی ہے اس کا بھی اثر ہوا, تو پھر ہو سکتا ہے اگلے 1-2 روز میں یہ جو ایم او یو ہے یہ الیکٹرانکلی سائن ہو جائے اور حالات کو ایک پازیٹیو ڈائریکشن میں پھر مدد ملے. ویسے صاحب یہ ایک بہت بڑا اگر ہوگا چشتی صاحب, کیونکہ ایران نے ابھی تک کوئی ادھار رکھا نہیں ہے. جہاں اٹیک ہوتا ہے تو اٹیک کا جواب فوری طور پر یا بدیر وہ دیتا ضرور ہے. سو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اف ہے دیٹ اف ایران ڈز ناٹ اٹیک اور اس کے بعد پھر ساری چیزیں پیس پروسیس ان لائن رہے گا, تو چشتی صاحب ڈو یو تھنک کہ پاسبلٹی ہے کہ ایران ہولڈ بیک کرے, جبکہ ایران ابھی تک ہولڈ بیک نہیں کرتا رہا؟ بہت شکریہ انیکا صاحبہ, آپ نے انوائٹ کیا ہے. دیکھیے میرا خیال ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا سب سے بڑا امتحان ہی یہی ہے کہ وہ ایک دو چیزوں پر ڈپینڈنٹ ہے. جو ان کا امتحان ہے وہ ہے ایک ان کی انٹینٹ یا نیت, اور دوسری ان کی کیپیبلٹی. کیپیبلٹی کا مطلب ہے کہ وہ بے شک چاہیں کہ معاہدہ ہو جائے, وہ چاہیں کہ اسرائیل بمباری نہ کرے, لیکن آیا ان کی کیپیسٹی یا کیپیبلٹی یا ریٹ اتنی رہ گئی ہے اسرائیل پر کہ وہ ان کی بات مان لے. کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ابھی پچھلے چند دنوں میں جب بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ ڈیل کرنا چاہتے ہیں, ہم نے دیکھا کہ اسرائیلی شو اسپوائلر کے طور پہ نہیں آتے بلکہ وہ
खुल्लम खुल्ला डिफाई करते हैं प्रेसिडेंट ट्रंप की उस ख्वाहिश को, तो फिर इतना तो मैं नहीं कर सकता कि कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है कि प्रेसिडेंट ट्रंप अपनी इनएबिलिटी को एक्सपोज करें, चाहे मिलकर करें, तो वो तो नहीं चाहेंगे। अमेरिकन प्रेसिडेंट जब वो चाहेंगे कि बमबारी ना हो तो वो रुकनी चाहिए। ईरान ने बहुत प्रॉम्प्टली प्रोहिबिटिव कॉस्ट इम्पोज किया, जब भी हुआ है तो वो उन्होंने एस्केलेशन लेडर को और ऊपर कर दिया, जिसकी वजह से आपने देखा प्रेसिडेंट ट्रंप को पीछे हटना पड़ा। और ये प्रेसिडेंट ट्रंप के या उनकी मिलिट्री की परफॉर्मेंस की वजह से हुआ है। ईरानियों ने रियलाइज़ कर लिया हुआ है कि जब भी वो लेडर एस्केलेशन में जाएंगे, अमेरिका एक हद से ज़्यादा एस्केलेशन अब करना नहीं चाहता, क्योंकि एस्केलेशन करने से जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसके, ऑयल प्राइसेस हैं, इकोनॉमी है, इलेक्टोरल रेट्स, व्हाटएवर, उसकी वजह से प्रेसिडेंट ट्रंप के पास मिलिट्री ऑप्शन कर्टेल हो चुकी हैं। मिलिट्री माइट अभी भी सबसे बड़ी है। मैं किसी स्टेज पे ये इंप्रेशन नहीं देना चाह रहा कि वो कोई मिलिट्री माइट नहीं रही या सुपर पावर नहीं रही है। सबसे बड़ी सुपर पावर अभी भी है। उसके पास 6,500 जहाज़ के करीब नेवी के, सब मरीन कोर के पास और एयरफोर्स के पास अभी भी हैं। लेकिन हमने ये देखना है कि अमेरिका एक प्रोहिबिटिव कॉस्ट ले सकता है। मैं एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ कि एयरक्राफ्ट कैरियर है, इंतहाई लीथल प्लेटफॉर्म होता है। ये कोई 4.5 एकड़ का प्लेटफॉर्म ज़मीन का, अमेरिका से दूर 4,500-5 हज़ार लोग लेकर और 70 जहाज़ लोगों को लेकर फिर रहा होता है। 70 जहाज़ों के बावजूद वो 1,000 किलोमीटर पे क्यों ले गए हैं? क्योंकि उसकी प्रोहिबिटिव कॉस्ट हो जाती है अगर वो करीब लाते हैं। तो इसका मतलब है कि बाज़ दफ़ा आपकी काबिलियत होती है लेकिन आप कॉस्ट नहीं लेना चाहते वो वाली, कि वो डबो दिया जाए किसी तरह से एयरक्राफ्ट कैरियर। तो वही यहाँ देखना होगा कि प्रेसिडेंट ट्रंप कहने के बावजूद और चाहने के बावजूद मैनिफेस्ट कर सकते हैं अपनी इस ख्वाहिश को। ये बहुत बड़ा इम्तिहान है और क्रेडिबिलिटी रिकॉर्ड जो है वो इतना फेवरेबल नहीं है अमेरिका के ओवरऑल और प्रेसिडेंट ट्रंप का भी खास तौर पर। दैट मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस बिकॉज अल्टीमेटली $30,000 का शाहिद ड्रोन जो है वो अगर आपके एयरक्राफ्ट कैरियर को अच्छा खासा डैमेज कर दे तो दैट वुड इन इटसेल्फ बी एम्बैसिंग फॉर द US आर्म्ड फोर्सेस एंड US इन इटसेल्फ एज अ कंट्री। लेकिन एम्बेसडर मुनीर अकरम साहब, क्या हम ये समझें, क्योंकि हमारा संडे तो ख़त्म होने को आया है, अभी इस टाइम पर 10:15 हैं, 10-20 हो गए, और वहाँ इस टाइम पर सुबह है US के अंदर, तो उनका संडे तो अभी बाकी है। तो क्या आप समझते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की बर्थडे वाले दिन कोई अभी भी इम्कानात हैं कि वो साइन करा सकेंगे, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन का नारा लगा सकेंगे, देखिए मैंने क्या किया अपनी बर्थडे वाले दिन? देखिए, हो सकता है। मेरे ख्याल में ट्रंप साहब की राब्ते नेतन्याहू से जारी होंगे और वहाँ से कुछ न कुछ अगर वो निकाल सकें, कोई एश्योरेंस उससे कमिटमेंट निकाल सकें कि और हमले नहीं करेगा, और ईरान से अगर ये मनवा लें कि जी वो इसका जवाब नहीं देगा जो बेरूत में हुआ है, तो शायद इलेक्ट्रॉनिक साइन करना उसमें तो कोई टाइम नहीं लगता। पर देखिए, मेरे ख्याल में रियलिस्टिकली मेरी नज़र में ये डिले हो जाएगा कुछ दिनों, तो एटलीस्ट डे और 2 इट माइट बी डिले। सही, मतलब होगा इसी हफ्ते में लेकिन डिले हो जाएगा फॉर श्योर। मेरी नज़र में यही नज़र आता है मुझे। राइट। जावेद हुसैन साहब, डू यू एग्री विद दिस कि नहीं, आज तो नहीं, आज मुश्किल नज़र आता है क्योंकि संडे का इतना राग अलावा डोनाल्ड ट्रंप ने कि इरानियंस ने भी कहा अब तो ये सेटिस्फैक्शन नहीं देनी हमने डोनाल्ड ट्रंप को। वो ये मेरा ख्याल भी यही है कि ये संडे को तो शायद नहीं ये इलेक्ट्रॉनिकली साइन हो सकेगा, 1-2 दिन डिले होगा, इसलिए कि अब ईरान में लेटेस्ट खबर आई है कि मशहद और तेहरान में मुजाहरे हो रहे हैं अगेंस्ट दिस डील विच इज़ पुटिंग द ईरानियन गवर्नमेंट और जो वहाँ के अथॉरिटीज़ हैं उनको ज़रा उनके लिए मुश्किल हालात पैदा हो रहे हैं, तो उनको वहाँ वो भी चीज़ संभालनी है, तो इसलिए 1-2 दिन की डिले होना तो मेरे ख्याल में मुमकिन ही लगता है, प्रोबेबिलिटी उसी की है ज़्यादा। ओके, लेकिन जिससे साहब एक और प्रॉब्लम भी है कि इस टाइम पर ईरान के पास वो अपॉर्चुनिटी है कि वो इस सारी सूरत हाल को इस्तेमाल करते हुए अपने लिए कहीं भी कोई भी इकोनॉमिक रास्ते बना सके। फॉर एग्जांपल सैंक्शंस को ख़त्म कराना, अपने मुंजमद असासों को अनफ्रीज करवाना, अपने लिए नई इकोनॉमिक राहदारियाँ तलाश करना या बनवाना, वो सारे काम इसी टाइम पर हो सकते हैं। इसके बाद शायद ही ऐसा कोई मौका आए तो जो तेहरान के अंदर या जो पहले ईरान के अंदर उनके सारे प्रोविंसेस के अंदर मुजाहिरे हो रहे थे, दैट वाज अबाउट इकोनॉमी, जिसको US और इजराइल ने एक्सप्लॉइट करने की भी कोशिश की थी, तो उस वाली चीज़ को केटर करने के लिए ईरान के पास अभी ही मौका है और उसके लिए तो डील चाहिए होगी ना। सो डू यू थिंक कि इन मुजाहिरों को बहुत ज़्यादा
टेक केयर या टेक इनटू अकाउंट करना चाहिए ईरान को, या फिर इस टाइम पर ज़रूरत है इस चीज़ की? नहीं, मेरा ख्याल है सबसे पहले मैं ये देखना पड़ेगा कि जब जंग शुरू हुई थी तो अमेरिका किस तरह की डील लुक फॉरवर्ड कर रहा होगा। जब ये जंग अनफिलिश की गई थी, मुझे लगता है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट ये चाहते थे कि ये ऐसी डील हो जो अमेरिकन डिज़ाइंड हो बट इजरायली लेड हो, ईरान सबसर्विएंट हो और मिडल ईस्ट कॉम्प्रोमाइज्ड हो इन फेवर ऑफ अमेरिका। अब आप देखिए ये सब कुछ बदल गया। उसके बाद ना ये इजरायली अमेरिकन डिज़ाइन चल रही है, ना इजरायली लेड चल रही है, ना ईरान सबसर्विएंट हुआ है और ना मिडल ईस्ट इन फेवर ऑफ अमेरिका कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है। तो ये एक न्यू फाउंड रियलिज्म ईरान को मिली है और ईरान उसी को मुज़ाकरात की टेबल पर लाना चाहता है। मिलिट्री स्ट्रैटेजी या मिलिट्री वॉरफेयर होती क्या है? जंग इटसेल्फ जो है वो हम कई दफ़ा बात कर चुके हैं कि एक्सटेंडेड फॉर्म ऑफ डिप्लोमेसी होती है थ्रू मिलिट्री मीन्स। तो मिलिट्री वो कुछ करती है कि जब मुनीर अकरम साहब से और मिस्टर जावेद साहब से एम्बेसडर जब बैठते हैं तो इनको वो फेवर करती है टू नेगोशिएट। लेकिन अगर मिलिट्री वो ऑब्जेक्टिव हासिल ना कर सके तो ऐसे डिप्लोमेट्स की कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है लीवरेज नेगोशिएट करने की, क्योंकि दूसरी साइड को पता होता है कि वो आपको पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से नहीं हुआ। इसी वजह से आपने देखा अक्सर हम पढ़ते हैं और बड़ा इत्मीनान फील करते हैं कि 95% ड्रोन जो या इनकमिंग स्ट्राइक्स को अमेरिका ने या उनके एलाइड बेसेस ने इंटरसेप्ट कर लिया। कभी हमने ये सोचा कि ईरान का कभी मकसद ही ना हो कि वो इंटरसेप्ट, वो गिराना मकसद ही ना हो कि पेनिट्रेट थ्रू करें। उनका तो मकसद ही हो कि आप इंटरसेप्ट करें सारों को, क्योंकि मैं 20,000 का ड्रोन भेजूंगा, आप 4 मिलियन का पैट्रियट भेजें। तो ईरान ने क्या चाहा? ईरान ये चाहता होगा कि एक कॉस्ट प्रोहिबिटिव रेट लिया जाए अमेरिका से, अमेरिका को बैंकरप्ट लिटरल सेंस में नहीं लेकिन इतना एक्सपेंस कर दिया जाए कि उसकी अफोर्डेबिलिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए। जब अफोर्डेबिलिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है वो आपकी विल टू फाइट इफेक्ट करती है। जब आपकी विल टू फाइट खत्म होती है या कॉम्प्रोमाइज़ होती है तो फिर नेगोशिएशन टेबल पर नजर आती है। इसी वजह से आपने जो पहले सवाल के जवाब में कहा कि ईरान फौरन जवाब देता है, वो इस वजह से देता है कि उसको पता है कि अमेरिका इसको एस्केलेट भी नहीं कर सकता, कंटिन्यू भी नहीं कर सकता। इसीलिए आपने देखा आज मुआहदा होते होते रह गया, ईरान डिनाइल मोड में है और मुजाहरे भी हो रहे हैं जिसको आप कह रही हैं। इसके बावजूद हम अमेरिकन प्रेसिडेंट की ख्वाहिश के बावजूद कि आज शायद हो जाए, लेकिन ईरान कहता है नहीं होगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि ईरान को एक न्यू फाउंड लीवरेज मिला है, ईरान को एक एलिमेंट ऑफ कॉम्प्रोमाइज़ कह लें, मैं अगर कमज़ोरी ना भी कहूँ तो अमेरिकन साइड का भी मिल गया है कि अमेरिका नहीं कंटिन्यू करना चाहता। इसकी वजह से वो इस लीवरेज को मैक्सिमम अपने हक में एक्सप्लॉइट या मैनिपुलेट कर रहा है, जो कि हर मुल्क करता है। एब्सोल्युटली, एंड दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट एज वेल कि इस टाइम पर जो उन्होंने शायद ड्रोन्स भेजे, मे बी दे डिडंट वांट कि उसको किसी तरीके से वो अटैक जाए, मे बी दे वांटेड कि इंटरसेप्ट हो, और उसका रिजल्ट हम लोगों को ये नज़र आया कि जापान को भी बता दिया कि जो 2028 तक हम लोगों ने आपको मिसाइल्स वगैरह देने थे, सप्लाई करने थे, उसकी सप्लाई अब रुक जाएगी, इसलिए क्योंकि यूएस को अपना पहले खाता पूरा करना होगा जो सारा डिप्लीट हुआ है। बट लेट मी गो ऑन अ ब्रेक जेंटलमैन, उसके बाद फिर आते हैं, उसके बाद इनको कंटिन्यू करते हैं। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पाकिस्तान की कोशिशें जारी हैं और पाकिस्तान की कोशिशों का किसी भी तरीके से कोई जो है वो उससे इनहराफ नहीं कर रहा है। ईरान की तरफ से भी, यूएस की तरफ से भी कंटिन्यूस ये एतराफ़ आ रहा है कि पाकिस्तान की कोशिशें ही हैं जो सालिसी के इतना करीब लेकर आई हैं। बीच में कुछ और ममालिक ने भी कोशिश की, अरब ममालिक हैं जिनका डायरेक्ट स्टेक था, शायद उनको इससे भी एक्टिवली काम कर रहे होना चाहिए था, बट पाकिस्तान टुक द लीड। एंड राइट नाउ, इस टाइम पर भी, एज ऑफ नाउ व्हेन आई एम स्पीकिंग टू यू, हमारे तरफ से ये कोशिशें हो रही हैं कि ये अल्टीमेट एंड गेम तक पहुंचे, एंड एंड गेम इज पीस। एम्बेसडर मुनीर अकरम साहब, एज अ डिप्लोमैट आपने यूएन में भी सर्व किया परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर पाकिस्तान के, एंड देयर वर सम वेरी वेरी क्रूशल टाइम्स जहां आपने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। इस टाइम पर मोफा में या फॉरेन मिनिस्ट्री में क्या चल रहा होगा जब एक बार फिर डील डिले हो गई है? जी, मेरी नज़र में काफ़ी एंग्जाइटी होगी, पर आई एम श्योर हमारी कोशिशें जारी हैं। जैसे आपने कहा, हम मेरे ख्याल में एक तरफ से तो ट्रम्प साहब से यही कह रहे होंगे कि आप नेतन्याहू को रुकाइए, उसको वहाँ से जो शैतानी कर रहा है। दूसरी तरफ से मेरी नज़र में शायद हम ईरानियों से भी कह रहे होंगे कि जी आप वापसी हमला ना करें, कुछ और तरीका ढूंढें और मुआहदे पे सिग्नेचर हो जाए और पीस हो जाए। पर मेरे ख्याल में इस किस्म की कोशिशें जारी होंगी हमारी तरफ से। राइट।
एम्बेसडर जावेद हुसैन साहब, एक तरफ तो हमारा मोफा है, ऊपर से फील्ड मार्शल बड़े एक्टिव हैं इस सारी सिचुएशन के अंदर। इकोनॉमिकली पाकिस्तान ने जो हिट ली है वो तो हमने कर्टेल कर ही ली, बजट के अंदर भी नज़र आया, पर एट द सेम टाइम इसको पूरे वर्ल्ड जिस तरीके से इम्पैक्ट हुआ है, पूरी दुनिया जिस तरीके से इम्पैक्ट हुई है, वी कैन नॉट डिनाई दैट, इसके अंदर कोई डिनायल है ही नहीं। सो अब ये इदराक दोनों अतराफ में है, आपकी नज़र में सबसे बड़ी हर्डल इस टाइम पर दोनों अतराफ को, इजराइल को ज़रा साइड पर रख के, वो तो है ही स्पॉइलर, अब और क्या ऐसी हर्डल हो सकती है जिसको पार करने की ज़रूरत होगी कि अगले 2 दिन के अंदर अंदर साइन हो जाए? देखें, इजराइल का तो खैर आपने खुद ही कह दिया कि वो उसका तो काम यही है कि किसी तरीके से इस डील को होने से वो रोक सके या डिले कर सके। लेकिन उसके अलावा जो मैंने पहले भी अर्ज़ किया है कि ईरान के अंदर भी एक डोमेस्टिक अपोजिशन है टू द डील इन द प्रेजेंट सिचुएशन, और इसी तरह अमेरिका में भी ट्रंप साहब को यानी क्रिटिसिज्म का निशाना बनाया जा रहा है। तो इसलिए इस वक्त दोनों गवर्नमेंट्स को, यानी ईरानी गवर्नमेंट को भी और अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन दोनों को एक बड़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से इन चीज़ों को डील करना पड़ेगा ताकि पीस को जो है ना, जो पीस डील है उसको साइन किया जा सके। और आपने ये सुना होगा कि कतरी एक बड़ा हाई लेवल कतरी डेलीगेशन इस वक्त तेहरान में मौजूद है। मेरे ख्याल में उनके वज़ीर आज़म उस डेलीगेशन को लीड कर रहे हैं और उनका शायद यही मकसद है वहाँ जाने का कि ईरान को एक जवाबी हमला से बाज रखा जाए और साथ ही साथ अरब ममालिक जो हैं वो मिल के मेरा ख्याल में ट्रंप के ऊपर, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन पे, प्रेसिडेंट ट्रंप पे दबाव डाल रहे होंगे। क्या कतर रोक सकेगा अगर ईरान ने इरादा कर ही लिया कि जवाबी हमला करना है? बिकॉज कतर वाज द फर्स्ट, उधर का एयरबेस फर्स्ट एयरबेस था जिसके ऊपर ईरान ने अटैक किया था। जी वो तो दुरुस्त है, लेकिन ये आफ्टर ऑल ईरान के भी तो अपना हमें देखना चाहिए कि अगरचे ईरान ने बड़ी ज़रूरतमंदी से, बड़े हौसले से अमेरिकन एग्रेशन और इसराइली एग्रेशन को का मुकाबला किया है, लेकिन उसके लिए उसने एक बहुत हैवी प्राइस अदा की है, बड़ी कीमत उसने अदा की है। सो इन द लॉन्ग रन उनका भी, जैसे उनके प्रेसिडेंट मसूद पज़ेश्कियान साहब ने 1-2 दिन पहले बयान दिया है कि हम जंग के हक में नहीं हैं, लेकिन अगर जंग हमारे ऊपर इम्पोज की गई तो फिर हम उसको मुकाबला करने के लिए भी तैयार हैं। तो ये जंग जो है वो ईरान की भी प्रेफरेंस नहीं है। तो अगर ये दुरुस्त है मेरी असेसमेंट, तो इसलिए ईरान में भी एक विलिंगनेस है इस पीस डील को साइन करने के लिए, बशर्ते कि अमेरिका नेतन्याहू को ऐसी हरकतों से बाज रख सके जो उसने आज की है बेरूत के ऊपर हमला करके। राइट चिश्ती साहब, हम लोगों को यूएस की तरफ से थोड़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी नज़र आ रही है, कंसिडरिंग कि इससे पहले उन्होंने कहा कि न्यूक्लियर डस्ट जो इनरिच्ड यूरेनियम, हाईली इनरिच्ड यूरेनियम है, उस यूरेनियम को हम लेकर आएंगे बाहर, यूएस के अंदर डिस्ट्रॉय करेंगे। अब वहाँ से पता चल रहा है कि या यूएस में या ईरान में, दोनों साइड पर डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, विच इज़ अ ग्रेट बिग फ्लेक्सिबिलिटी फ्रॉम द यूएस साइड। फिर दूसरी तरफ उन्होंने ये भी बोला था कि नहीं, न्यूक्लियर चीज़ के ऊपर, न्यूक्लियर मामले के ऊपर इस बार इसी अंडरस्टैंडिंग के अंदर, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाटएवर दे वांट टू कॉल इट, इसी के अंदर दस्तखत होंगे, इसके बाद बात नहीं होगी। और अब वो बाद में बात करने को 60 दिन दे रहे हैं। सो क्या फ्लेक्सिबिलिटी ईरान की साइड से भी आपको नज़र आ रही है, या ईरान इस फ्लेक्सिबिलिटी को वीकनेस के तौर पर देख रहा है? अनीका साहिबा, ईरान की जो वीकनेस है वो कभी उसने सामने नहीं आने दी। ईरान को ट्रेडिशनली जब भी प्रेशराइज किया गया है, अंडर सैंक्शंस का किया जाए या किसी तरीके से भी, उसने कम बैक नहीं किया, उसने एक न्यू फाउंड रियलिटी की तरफ टच किया है। क्विकली, मैं बहुत ही क्विकली कोशिश करता हूँ, रोनाल्ड रेगन ने जब प्रेशर डाला था ईरान पर तो हिजबुल्लाह बनी थी। उसके बाद प्रेसिडेंट क्लिंटन ने जब प्रेशर डाला था तो इन्होंने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू कर दिया था। जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने जब प्रेशराइज किया था ईरान को और कहा था कि ये एक्सेस ऑफ ईवल है, उस वक्त इन्होंने अपना बैलिस्टिक और क्रूज और हाइपरसोनिक मिसाइल प्रोग्राम शुरू कर दिया था। उसके बाद जिमी कार्टर और प्रेसिडेंट ट्रंप, 2 सदूर ऐसे हैं जिन्होंने मिलिट्री एक्शन किया था। प्रेसिडेंट जिमी कार्टर ने तो सिर्फ इसलिए किया था कि उन्होंने अपने हॉस्टेजेस रेस्क्यू करने थे। 24 और 25 अप्रैल 1980 को जब 52 हॉस्टेजेस पकड़े हुए थे IRGC ने इनकलाब के बाद, तो उन्होंने रेस्क्यू किया था। वो ऑपरेशन ईगल क्लॉ हुआ था और वो नाकाम हुआ था। अप्रैल में ये ऑपरेशन नाकाम हुआ है और उसी साल नवंबर में जिमी कार्टर अपना सेकंड टर्म नहीं जीत सके थे। तो अमेरिकन लोगों ने कहा कि आप मिलिटरीली एम्बैरेसमेंट हुई है,
تو ہم نہیں مانتے. اب پریزیڈنٹ ٹرمپ پہ آتے ہیں. جو آپ کہہ رہی ہیں, پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پاس ابھی بھی موقع ہے کہ وہ ایسی چیز سچویشن جس کو وہ آلموسٹ سرٹنلی ڈیفیٹ دنیا کہے گی, اب وکٹری میں لک لائک اے وکٹری میں کنورٹ کر دیں. اور میں تقریباً 2-3 مہینوں سے کہہ رہا ہوں کہ ان کی کیپیسٹی بہت ہے ابھی بھی, لیکن ملٹری کے جو آبجیکٹیو حاصل کرنے کے لیے دوبارہ جنگ شروع کر بھی لیں گے تو ہم اسی سکور پہ کچھ دنوں بعد بات کر رہے ہوں گے. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ ایک فیس سیونگ ابھی بھی لینا چاہیں, اس سے زیادہ آل آؤٹ ہیوملیشن. اچھا, یہی کمزوری ایران کو پتہ ہے. ایران بھی بہت اچھا نہیں ہے, ملیٹریلی بھی نہیں رہا, اکنامکلی پہلے ہی کرپلڈ ہے, 47 سالوں سے سینکشنیں ہیں, اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. میں اس ود ایلیمنٹ آف پرائڈ ایران کو بھی نہیں فیل ہونا چاہیے, لیکن ایران کو یہ ضرور پتہ ہے کہ اوبلیگیٹری اس وقت آؤٹ آف دا ٹو کون ہے, کون پہلے بلنک کرتا ہے آنکھ. فیئر کہا جاتا ہے, فیئر از اے ریئیکشن, فیئر از سم تھنگ نیچرل, بٹ آپ کا جو کرج ہوتا ہے وہ بائی چوائس آتا ہے. تو ایران چوائس کر رہا ہے کرجس دکھانے کی, چاہے وہ ان ریالٹی نہ بھی ہو, لیکن وہ اس کو یہ پتہ ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی کمپلشن ایران کی کمپلشن کی نسبت زیادہ ہے. تو اس ٹریک ریکارڈ کے مطابق آپ نے دیکھا ایک واحد پریزیڈنٹ اوباما تھے جنہوں نے یہ برنکمن شپ کے ذریعے بغیر بلٹ فائر کیے پریشرائز کر کے ان سے ایگریمنٹ کرایا JCPOA کا. لیکن آخری سینٹنس یہ ہے کہ ایران ٹریک ریکارڈ یہ دیکھ رہا ہے کہ اس وقت اس نے 8 ٹن نیوکلیر انریچ مٹیریل دے دیا تھا والنٹیرلی کیسپین سی کے راستے روس کو. تو ایران سمجھتا ہے کہ جو 440 کلو گرام اب دینا ہے یہ 18 گنا کم ہے, اس سے 18 گنا زیادہ انہوں نے دے دیا تھا 2015 میں. تو کیا امن مل گیا, پیس سیکیورٹی مل گئی, کوئی ان کا سینکشنز اٹھ گئیں, ان کی اکانومی بہتر ہوئی؟ جواب نہیں. تو ایران کو یہ آخری موقع ہے جو آپ نے پہلے سوال جواب میں فرمایا تھا کہ ایران کو بھی پتہ ہے کہ روزانہ اس طرح کی لیوریج اس کو ملنی نہیں ہے. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی, نتنیاہو کو ایسا نہیں کوئی اور پریزیڈنٹ ملنا جو 1 سال کے اندر نہیں 10 مہینوں کے اندر دوبارہ حملہ کر دے. تو ایران کو بھی یہ پتہ ہے کہ جو بیسٹ پیکج جو مل سکتا ہے وہ انہی دنوں میں مل سکتا ہے. اٹ از ناؤ اور نیور پاسبلی. ویری انٹرسٹنگ. اور جو یہاں لیک آف ٹرسٹ ہے اور بد اعتمادی ہے ایمبیسڈر منیر اکرم صاحب, وہ بد اعتمادی اب اوور آل ورلڈ میں بھی آ گئی ہے, اس لیے کیونکہ ایوری سنگل فرائیڈے, تقریباً ہر فرائیڈے کو یہ اناؤنسمنٹ آتی ہے امریکہ کی طرف سے کہ کچھ ہونے والا ہے, اس ویکینڈ پہ کچھ ہو جائے گا. اینڈ آلموسٹ ایوری سنگل ویکینڈ کے اینڈ کے ٹائم پر یہ پتہ چلتا ہے ایران کی طرف سے کہ نہیں ابھی کچھ نہیں ہونے والا ہے. سو یہ مسٹرسٹ اوور آل ورلڈ میں بھی پھیل گیا ہے. منیر اکرم صاحب, کب تک؟ جی, ورلڈ میں تو یہ مسٹرسٹ یعنی کافی عرصے سے پھیلتا جا رہا ہے. پہلے آپ دیکھیں سیکوینس آف ایونٹس انٹرنیشنلی جو ہوئی ہیں, یوکرین میں جو جنگ ہوئی ہے, اس کے بعد میں غازہ میں جو جنگ ہوئی ہے, سوڈان میں کیا ہو رہا ہے, اس پہ لوگوں کی نظر نہیں ہے, بٹ وہاں بھی بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. انٹرنیشنل لاء کی خلاف ورزی وہاں بھی ہو رہی ہے. اور پھر یہ جو US اور ایران کی, اسرائیل کی جنگ ہے ایران کے خلاف, بالکل یعنی کہ انٹرنیشنل لاء کی خلاف ورزی تو کھلی ہو رہی ہے, کیونکہ جو بڑی طاقتیں ہیں ان میں اختلاف ہے, ایک دوسرے کو انہوں نے نیوٹرلائز کر دیا ہے. تو اب یہ جو انٹرنیشنل ٹرسٹ ہے اس کو واپس بنانا ہوگا. اور یہ جب اس جنگ پہ معاہدہ ہو, کچھ یوکرین پہ کچھ فیصلہ ہو, غازہ پہ اسرائیل کو روکا جائے, اس کے بعد میں انٹرنیشنل آرڈر کو ریسٹور کرنا ہوگا, اور اس کے لیے بہت کوششیں کرنی ہوں گی آگے جا کر. اور اس کے لیے UN کو سٹیپ اپ کرنا ہوگا جاوید حسین صاحب. بٹ دا پرابلم از کہ وہ کام جو UN کو کر رہے ہونا چاہیے تھا انڈر دا رول بیسڈ ورلڈ آرڈر, وہ اکیلا پاکستان کر رہا ہے, اور پاکستان کے ساتھ کچھ اور ممالک کوشش کر رہے ہیں, بٹ مینلی پاکستان کر رہا ہے. تو اس انٹرنیشنل ٹرسٹ کو بحال کرنے کے لیے UN کردار ادا کرنے کو تیار ہے اسٹرینتھ کے ساتھ, یا پھر وہی نی جرک ری ایکشنز؟ میرے خیال میں ان دا فورسیبل فیوچر جو ہے, جو انٹرنیشنل آرڈر, رول بیس آرڈر, سو کالڈ رول بیس آرڈر ہے, اس کو تو سمجھیں اس کا تو خاتمہ ہو رہا ہے. اس کی جگہ وی آر گوئنگ ٹو واچ سی اے ورلڈ ان ڈس آرڈر. اور اس ورلڈ ان ڈس آرڈر میں UN کا رول جو پہلے بھی کوئی بہت مضبوط نہیں تھا, وہ کمزور سے کمزور تر ہوتا جائے گا. انٹرنیشنل لاء کی وائلیشن بڑھیں گی. مختلف جو ممالک ہیں وہ لاء کی بجائے طاقت پہ زیادہ بھروسہ کریں گی, نئے الائنسز بنیں گی, اور اس میں نیشنل پاور ول پلے دا پریویلنگ رول اور دا ڈٹرمننگ ڈیسائسو رول in determining policies of countries and various regions.
سو ہمیں زیادہ UN پہ اب پاکستان جہاں ہے جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، دوسری مڈل لیول پاورز کا تعلق ہے، ہمیں اپنی سیکورٹی کے لیے، اکنامک ویل بینگ کے لیے UN پہ بھروسہ کرنے کی بجائے اپنی نیشنل پاور کو بلڈ اپ کرنا چاہیے، جس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ہم اپنی اکنامک اور ٹیکنالوجیکل پاور کو بلڈ اپ کریں، ساتھ اپنے ایک کریڈیبل سیکورٹی ٹیرنٹ کو مینٹین کرتے ہوئے. تو یہ زمانہ جو آگے آ رہا ہے یہ بڑا خطرناک ہے. اس میں ہمیں کسی ایک ملک کے اوپر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ مضبوط کرنے کی کوششیں جاری رکھنی چاہیے. رائٹ. ایمبیسڈر جاوید حسین صاحب، ایمبیسڈر منیر اکرم صاحب، ایئر کوموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب، تھینک یو ویری مچ می ان دا پروگرام. وہ اینڈ میں بات وہی آتی ہے، اپنے زور بازو پہ دھیان رکھنا ہے. لیکن ابھی ہم لوگوں کو بریک کی طرف جانا ہے اور بریک کے بعد واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ ایمبیسڈر مسعود خان صاحب بھی ہوں گے. ان سے بھی جانتے ہیں کہ اگر اتنا خطرناک ٹائم آ رہا ہے آنے والے دنوں کے اندر تو پاکستان کی پریپریشن کیا ہونی چاہیے، اور اگر واقعی میں رول بیس ورلڈ آرڈر کا کلا کما ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے اور UN کو زیادہ نہیں کر سکے گا، تو what does Pakistan have to do? What should be our steps? After a break. Welcome back after the break. بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، اس لیے کیونکہ ہم امن کے بہت قریب ہیں لیکن بہت دور بھی ہیں. ایسا کبھی کبھی لگتا ہے کہ جیسے ایک قدم آگے بڑھ رہے ہیں اور 2 قدم پیچھے چلے جاتے ہیں. پاکستان کی طرف سے کوششیں اور کاوشیں مسلسل جاری ہیں، اور یہ کاوشیں اور کوششیں ادھر تک ہمیں لے آئی ہیں کہ دونوں ایران اور US کی طرف سے یہ پوسٹ آ چکی ہیں، یہ کنفرمیشنز آ چکی ہیں کہ ہم اس سے زیادہ قریب امن کے کبھی نہیں تھے. سو اب ایک اور قدم ہے جو کہ آگے بڑھانا ہے، جس کو روکنے کے لیے اس ٹائم پر پوری کوششیں اسرائیل کی بھی جاری ہیں. میرے ساتھ اس وقت موجود ہے سردار مسعود خان صاحب، جو کہ سابق سفیر ہیں پاکستان کے، امریکہ میں بھی رہ چکے ہیں، چین میں بھی رہ چکے ہیں، سابق مستقل مندوب رہ چکے ہیں UN کے اندر. ہی از آلسو بین دی پریزیڈنٹ آف آزاد جموں کشمیر. تھینک یو ویری مچ سردار صاحب فار جوائننگ می ان دا پروگرام. بس اب سب سے پہلے پاکستان کے لیے ایک یہ چیلنج بن گیا ہے کہ اس کو اب فنش لائن تک لے کر جانا ہے. لیکن بات وہاں آتی ہے کہ اگر ایران اسٹریٹ آف ہارموز کھولنے کو تیار ہوتا ہے تو US کہتا ہے نہیں، ہم اپنی ناکہ بندی نہیں کھولیں گے. اگر US کہتا ہے کہ ٹھیک ہے ہم نیوکلیئر ڈیل کے اوپر اگلے 60 دن میں بات کریں گے، تو ایران کہتا ہے کہ نہیں، ہم لوگ تب تک یہ کام نہیں کریں گے جب تک ڈونلڈ ٹرمپ کی برتھ ڈے نہیں گزر. مطلب بہت ہی پیٹی چیزیں بھی ہو گئی ہیں اب، جس کی وجہ سے رکھنا پڑ رہا ہے اس پیس ڈیل کے اندر. آپ کو یہ پیس ڈیل، ہمارا سنڈے گزر گیا، امریکہ والا سنڈے جو ہے یعنی ان کا دن اور ان کی رات تک ایسی کوئی چیز الیکٹرانکلی سائن ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے یا ہنوز دلی دورست؟ دیکھیے یہ مرحلے سارے کے سارے طے ہو چکے ہیں، اور اس کے بعد صرف یہ ایک ٹائمنگ کی بات ہے. اور آج ہونا تھا، آج کے 2 دن بعد ہو جائے گا. لیکن یہ کہ پاکستان نے سب سے مشکل ترین کام کر رکھا ہے، یعنی امریکہ اور ایران کے درمیان جو اتفاق کروانا تھا، جن نکات کے اوپر انہیں ایک دوسرے کے قریب لانا تھا، پاکستان نے وہ فریضہ سر انجام دے دیا ہے. اور اب جو ہے مسئلہ اس کا نہیں ہے مطلب ایران اور امریکہ کا، مسئلہ ہے اسرائیل کا. اسرائیل جو ہے اسے بہت تیزی سے سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اس نے مثال کے طور پر اسے پتہ ہے اس کے پاس ایک ہتھیار موجود ہے. اسے یہ پتہ ہے کہ اگر وہ بیروت کے صدرن حصے کے اوپر، جسے داہیہ کہتے ہیں، اس کے اوپر حملہ کرے گا تو ایران ضرور حملہ کرے گا. اور اس کے بعد انہیں حملہ کرنے کے بعد ان کا اب ہم انتظار کر رہے ہیں. ان کے جو فوج کے کمانڈر، اسرائیل کے کمانڈر، انہوں نے بھی یہ کہا، اور ان کی سیاسی قیادت نے بھی یہ کہا کہ ہم انتظار کر رہے ہیں کہ اب ایران جوابی حملہ کرے گا. جوابی حملے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ایران اور امریکہ کے درمیان ڈیل ہے یہ سبوتاژ ہو جائے گی. لیکن صدر ٹرمپ کا بھی بیان آیا تھوڑی دیر پہلے، انہوں نے سرزنش کی ہے وزیر اعظم نتن یاہو کی، اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی اپیل کی ہے کہ حزب اللہ بھی ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرے، اور اس سے ممکنہ طور پر ایران کی جوابی کارروائی رک جائے گی. باقی یہ ہے کہ ایران نے تمام مرحلے طے کر لیے ہیں. میرا خیال ہے کہ انہوں نے جو آخری مسودہ تھا اس کی سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل اور رہبر اعلیٰ مجتبیٰ خمینی سے بھی منظوری لے لی ہے. تو یہ جو ہے پاکستان اس مرحلے پہ لایا ہے. میرا خیال ہے کہ اسرائیل جو ہے اس سے آگے نہیں جائے گا، میرا اندازہ ہے، یعنی وہ عملاً اسے سبوتاژ نہیں کرے گا. لیکن جب ایک مرتبہ یہ معاہدہ اس کے اوپر یا یہ مفاہمت کی یادداشت پہ دستخط ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد مڈل ایسٹ میں اس کی اپنی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. مثال کے طور پر لبنان پہ اپنا قبضہ جاری رکھے گا جو
مربع کلومیٹر جس علاقے کے اوپر اس نے قبضہ کیا ہوا ہے. غزہ میں جیسے اسے 70% کی ٹیریٹری کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے اور وہاں بھی جو ہے اس نے اپنے حملوں کو تیز تر کر دیا ہے. اور اسی طریقے سے مقبوضہ فلسطین میں اس نے جو غیر قانونی آباد کاری کا سلسلہ تیز تر کر دیا. تو یہ سلسلے اس کے جاری رہیں گے. لیکن جو یہ ڈیل ہوگی بٹوین واشنگٹن اینڈ تہران، اس کا ایک اثر یہ ہوگا کہ شاید اسرائیل کے ہاتھ بن جائیں اور وہ ایران کے اوپر حملہ نہ کریں. لیکن سردار صاحب پھر سوال یہ آتا ہے، جس طرح آپ نے فرمایا غزہ کے اوپر برقرار رکھے گا اپنا تسلط اسرائیل. ابھی ریسنٹلی اسرائیل نے ویسٹ بینک کے اندر جو کرسچن آبادی تھی، لاسٹ کرسچن آبادی، اس کے فارمز اور وہاں بھی جلاؤ گھراؤ ان کے سیٹلرز نے سٹارٹ کر دیا تھا. اینڈ اسرائیل کی آرمڈ فورسز نے کسی بھی طریقے سے ان کو روکا بھی نہیں تھا. دے جسٹ ڈیلیڈ دی انٹائر ایکشن. پھر گولم ہائٹس سیریا والی سائڈ، وہ والی سائڈ پہ بھی لیبنن کے اندر بھی قابض ہے. اپنے ارد گرد کے ممالک کو بھی اچھا خاصا ڈرا کے رکھا ہوا ہے. گریٹر اسرائیل کا ان کا اپنا یونیفارم کے اوپر میپ بنا ہوتا ہے. سو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ یہ پاز ہوگا، یہ کسی بھی طریقے سے ایک حتمی معاہدہ نہیں ہوگا، یا ہم سمجھے بھی نہ کہ امریکہ کی اور ایران کے بیچ میں جتنی بھی جو بھی چیزیں دستخط ہوں گی اس کا کسی طریقے سے اطلاق اسرائیل پر ہوگا. یعنی اسرائیل تو پاز کرے گا. پھر دیکھیے اس میں یہ ہے کہ جو اسرائیل کے منصوبے ہیں وہ امریکہ سے ذرا مختلف ہیں. وہ گریٹر اسرائیل چاہتا ہے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ اس جنگ بلکہ جنگ بندی کے سائے میں اس نے اپنے اسٹریٹجک مقاصد حاصل کیے ہیں. ایران کے معاملے میں نہیں، لیکن مشرق وسطیٰ اور اپنے جو نیبرہڈ کے حوالے سے اس نے یہ کیا کہ جن جگہوں کا آپ حوالہ دے رہی تھی، لبنان، سیریا اور اس کے بعد جو ہے مقبوضہ فلسطین اور غزہ، تو اس نے یہ ایک نئی اسٹریٹجک پٹی قائم کی ہے اور نئی اسٹریٹجک ریالٹی جو ہے وہ قائم کی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طریقے سے یعنی ابھی جو انہوں نے اقدامات کیے ہیں، جو قتل و غارت گری وہاں جاری ہے، یا جو وہاں لبنان میں جو آپ ذکر کر رہے تھے، سائیڈون ہو، ٹائر ہو، نبٹیا ہو، بکا ویلی ہو، جہاں بھی وہ، یا زہرانی ریور تک وہ چلے گئے ہیں، اور صدرن بیروت کے اوپر بھی انہوں نے حملے کیے. تو اس میں یہ ہے کہ عربوں کی طرف سے کوئی آواز نہیں آ رہی. یعنی مطلب یہ ہے کہ انہوں نے تقریباً تمام عربوں کو خاموش کر دیا ہے. اس میں کچھ تو ان کے ابراہیم اکارڈز کے حلیف ہیں، دوسرے جو ہے وہ ایران کو ایک ایگزسٹینشیل تھریٹ سمجھتے ہیں. تو اس وجہ سے وہ بالکل خاموش ہو جائیں گے. دس از اے نیو اسٹریٹجک ریالٹی جو اسرائیل نے، کہ مطلب یہ کہ اس کی اپنے نقطۂ نظر سے کامیابی ہوئی ہے. لیکن آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ کل کلا اگر یہ جو ہے یہ معاہدہ ہو بھی جاتا ہے، 60 دن گزر جاتے ہیں، تو اسرائیل جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ وہ حق محفوظ رکھتا ہے کہ وہ ایران کے اوپر دوبارہ حملہ کرے. لیکن اس نے 4 شرائط بھی امریکہ کو دی ہوئی ہیں. جب یہ مسودہ مفاہمت کی یادداشت کا آئے گا یا تکنیکی مذاکرات مکمل ہوں گے، تو اس نے کہا ایک یہ کہ اسٹاک پائلز وہاں سے باہر نکالے جائیں یا ان کو تباہ و برباد کر دیا جائے. دوسرے جو ہے ایران کی جو یورینیم انریچمنٹ تنصیبات ہیں ان کو تباہ کر دیا جائے. تیسرے یہ ہے کہ ان کی میسائل کیپیبلٹی کو ڈیگریڈ کیا جائے. اور آخر یہ ہے کہ ایران کو پابند کیا جائے کہ وہ اپنے علاقائی حلیفوں کی مدد چھوڑ دے، یعنی حزب اللہ، ہوتھیز، اور اس کے بعد جو حماس، اور پھر جو عراق میں اس کے حلیف ہیں، اور ان کے تمام جو بھی اپریٹسز ہیں ان کو ڈسمینٹل کر دے. تو یہ دیکھیے یہ اس نے پہلے سے شرائط وضع کی ہوئی ہیں. دیکھیے اب جب مسودہ سامنے آتا ہے تو اس میں یہ تو ہمیں معلوم ہے کہ نیوکلیئر جب بھی ٹاکس ہوں گی تو ان میں سے کچھ امور کے اوپر بات ہوگی، بٹ میسائل کیپیبلٹی کی ڈیگریڈیشن یا یہ ڈسمینٹلمنٹ آف دا ریجنل آلائز آف ایران، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. مسل کیپیبلٹی تو امباس صاحب ان کی اس بار کی لائف لائن نظر آئی ہے. their drones and their missiles were the things جنہوں نے ڈٹر کیا اسرائیل کو بھی اور یو ایس اے کو بھی. تو یہ اس پہ تو پہلے بھی ایران کی جو لیڈرشپ ہے اس کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ we're not even ready to talk about it. نیوکلیئر کیپیبلٹی کے اوپر وہ ہمیشہ سے بات کرنے کو تیار تھے، وہ اس سے پہلے بھی تیار تھے. تو اگر مسل کیپیبلٹی کے اوپر بات نہیں ہوتی تو ایٹ سم پوائنٹ ان ٹائم کیا اس کو جواز بنا کر کسی طریقے سے پھر ایک بار معاملے کو گڑبڑ کی طرف لے کر جایا جا سکتا تھا؟ جی بالکل. آپ دیکھیے اس کا جو طویل المیعاد منصوبہ ہوگا وہ صرف نظر کہ ایران کو زیر کرنا کسی طریقے سے، کیونکہ ان کا بنیادی مقصد تو یہ تھا کہ ریشیم چینج کریں، اور اس کے بعد یہ بھی کہہ رہے تھے کہ کسی طریقے سے
ईरान को खाना जंगी का शिकार करके उसे स्प्लिंटर कर दिया जाए। लेकिन उसके बाद ये है कि उनके दो अहदाफ है, एक ईरान है और दूसरा मेरा ख्याल है कि खलीजी रियासतें हैं, क्योंकि अमीर तरीन रियासतें हैं, तो वो नहीं चाहते कि ख़ास तौर से सऊदी अरब के हवाले से कि या तो वो इब्राहिम अकॉर्ड्स ज्वाइन कर ले और फ़लस्तीन, एक आज़ाद फ़लस्तीन के मुतालबे से दस्तबरदार हो जाए, या फिर वो भी एक किस्म का उसका हरीफ है इसराइल का, क्योंकि वो नहीं चाहता कि जिस तेज़ी से सऊदी अरब तरक्की कर रहा था इस जंग से पहले, वो इसराइल क्या, ईरान क्या, तमाम ममालिक से आगे बढ़ने वाला था। तो ये भी जो है इसराइल के लिए काबिल कबूल नहीं है। लिहाजा यहाँ जो है जंग के बाद भी कशमकश जारी रहेगी। अब देखना ये होगा कि अमेरिका का क्या रोल होगा, वो स्टेबलाइज़र के तौर पर होगा या इसराइल का एक पार्टिसन कंट्री रहेगा जो उसका हमेशा से रिवायती तौर पर रोल रहा है। And Saudi is also a very important stakeholder in this, rightly pointed so Ambassador साहब, considering कि ग्रेटर इसराइल का वो जो मैप बनाए फिरते हैं इसराइल वाले, जिसको प्रोमिस्ड लैंड कहते हैं, उसको ज़रा ओवरलैप करें मैप के ऊपर तो उसके अंदर सऊदीया के भी इलाके अच्छे खासे आ जाते हैं। सो ऑब्वियसली एग्जिस्टेंशियल थ्रेट तो उनको भी है, बट एट द एंड अभी हम क्या एक्सपेक्ट करें? एज ऑफ नाउ हम लोग इस टाइम पर बैठे हैं, 10:53 हो रहे हैं एम्बेसडर साहब, अभी हम क्या तवक्को करें आने वाले घंटे के अंदर, 1.5 घंटे के अंदर, दिन के अंदर, 2 दिन के अंदर, हफ्ते में? व्हाट शुड वी एक्सपेक्ट? सदर ट्रंप मिजाजन इस किस्म के हैं कि वो मुमकिन है रात को उठा के लोगों को दस्तखत करवा दें, अगरचे क्योंकि अमेरिका में तो अभी दिन शुरू हुआ है ना, अभी वहाँ जो है वो कई घंटे पीछे है और उन्होंने कहा हुआ है कि आज दस्तखत होंगे। लेकिन जो इस्माइल बक़ाई का बयान है, जो इनके दफ्तर ख़ारजा के, ईरानी दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान है, कि ये अगले 2-3 दिन में होगा। तो मुमकिन है कि फिर जो है ये मंगल बुध तक हो, क्योंकि कल जो है जो G7 की मुलाकात हो रही है, जो मीटिंग हो रही है फ्रांस में, उसके लिए भी सदर ट्रंप शिरकत के लिए आ रहे हैं। तो इसलिए यह है कि मेरा ख्याल है कवी इम्कान है कि ये अगले मतलब मंडे से शुरू करके मंडे, ट्यूसडे और वेंसडे तक इसके ऊपर इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर हो जाए। राइट। अच्छा, यहाँ जो खबर अभी ये भी आ रही है कि ईरानी जो सदर हैं उन्होंने कौमी सलामती का जो फैसला है उसकी तौसीक भी कर दी है, सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने, इरानियन सदर ने। सो ईरान के अंदर भी अच्छी खासी एक्टिविटी चल रही है सरदार साहब, दे आर ऑल्सो कंसिडरिंग ऑल सॉर्ट्स ऑफ थिंग्स। और एक पॉइंट जो थोड़ी देर पहले एम्बेसडर जावेद हुसैन साहब उठा रहे थे कि तेहरान के अंदर और 2-3 और जगहों के ऊपर इवन इस डील के बारे में भी एहतजाज होने लग गए हैं। तो आइदर साइड, यूएसए और ईरान में डील होगी तब भी कुछ ऑपोजिशन होगी, डील नहीं होगी तब भी कुछ ऑपोजिशन होगी। सो दोनों साइड की ऑपोजिशन को किस तरीके से अब डोमेस्टिकली केटर करेंगी दोनों साइड्स? देखिए, जो एहतजाज और किसी किस्म की जो है मज़ाहमत खुद ईरान में होगी और इसी तरीके से अमेरिका में होगी, क्योंकि सदर ट्रंप के भी कोई मकासद हल नहीं हुए। उनके जो भी अहदाफ थे, रेजीम चेंज था या उसके अलावा जो है न्यूक्लियर डील हासिल करना था थ्रू बॉम्बिंग दम, और वो निगोशिएशंस भी थ्रू बॉम्बिंग कर रहे थे या मतलब कोर्सिव डिप्लोमेसी के ज़रिए कर रहे थे। तो वहाँ भी मज़ाहमत होगी, यहाँ भी मज़ाहमत होगी। लेकिन इसमें जो है मेरा ख्याल है कि जो सदर पेज़ेश्कियान ने, उसके बाद जो है बाकर कालिबाफ और उसके अब्बास अराक़ची साहब ने तमाम जो पावर सेंटर्स हैं उनसे मंजूरी ले ली है, जिसमें पासदारान इनकलाब हैं, ख़ातमुल अंबिया हेडकोार्टर्स हैं, और उसके अलावा रहबर जो हैं, रहबर आला मुज्तबा ख़ुमैनी, सुप्रीम नेशनल काउंसिल, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, और उसके अलावा जो है दूसरे जो पावर सेंटर्स हैं आइडियोलॉजिकल या पॉलिटिकल या मिलिट्री, उन सब से मंजूरी ली हुई है। और अब ये मंजूरी कहाँ तक चलती है, दैट वी हैव टू सी। सरदार मसूद खान साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम, इट्स अ डिलाइट हैविंग यू ऑन द शो। ये बात तो तय है कि ये उतार चढ़ाव, ये एब्स एंड फ्लोज डिप्लोमेसी के और साथ ही साथ अपने मकासद के, क्योंकि ईरान भी इस टाइम पर अपने मकासद अल्टीमेटली हल करना चाह रहा है और हासिल करना चाह रहा है, बिकॉज शायद इसके बाद ईरान के पास भी इस तरह का मौका ना है, और सदर ट्रंप भी फेस सेविंग चाह रहे हैं। सो इस एस्केलेशन लैडर के अंदर डी एस्केलेट करना
اس ٹائم پر چیلنج بنا ہوا ہے, بٹ پاکستان از ایٹ اٹ. پاکستان اپنی کوششیں کاوشیں جاری رکھے ہوئے ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم لوگوں کو بہت جلد اچھی خبر بھی ملے گی. لیکن اس کا امپیکٹ صرف پاکستان پر نہیں, عالمی سطح پر, معیشت پر, ڈپلومیسی پر اور آنے والے اسٹریٹجک جو الائنسز بنیں گے ان سب پر ہوگا. اٹس گوئنگ ٹو ہیو اے لانگ لاسٹنگ امپیکٹ آن دی انٹائر ورلڈ. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.